learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह साफ़ात आयत 31। फ़हक्का अलैना, तो सच हो गई हम पर, कौलु रब्बिना, हमारे रब की बात, इन्ना लज़ाइकून, यकीनन हम चखने वाले हैं। सरदार अपने ताबे लोगों से कहेंगे कि तुम पर भी और हम पर भी अल्लाह ताला की बात वाजिब हो गई, हम अल्लाह के अज़ाब को भुगतेंगे। अल्लाह ताला की क़ज़ा व क़दर में हम अज़ली बदबख्त हैं और ये बात हम पर हक साबित होगी। फ़अग़वैनाकुम, बस हम ही ने तुम्हें बहकाया, इन्ना कुन्ना गावीन, बिलाशुबा हम खुद ही बहके हुए थे। लीडर अपनी बात की खुद नफ़ी करेंगे। पहले तो उन्होंने कहा था कि हमारा तुम पर कोई ज़ोर था कि हम तुम्हें गुमराह करते, अब यहाँ एतराफ़ करेंगे कि हाँ हमने तुम्हें गुमराह किया था, लेकिन साथ ही ये वजाहत भी कर देंगे कि हमने तुम्हें राह हक से भटकाना चाहा है तो तुम हमारे साथ भटकने के लिए तैयार हो गए। हमारा जुर्म तो ये है कि तुम हमारे पीछे चलने लग गए थे। फ़इन्नहुम यौमा इज़िन फ़िल अज़ाबी, फिर यकीनन वो उस दिन अज़ाब में मुश्तरिकून, एक दूसरे के शरीक होंगे। यानी क़यामत के दिन वो सब जहन्नुम में जाएंगे, उसके अज़ाब में शरीक होंगे। जैसे दुनिया में वो गुमराही में एक दूसरे के शरीक थे, ऐसे ही अज़ाब में भी शरीक होंगे। इन्ना कज़ालिका नफ़अलु बिल मुजरिमीन, यकीनन हम मुजरिमों के साथ ऐसा ही करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया हमारा यही दस्तूर है, हम ऐसे ही किया करते हैं मुजरिमों के साथ जिन्होंने दुनिया में अल्लाह की नाफरमानियाँ की, ईमान की बजाय कुफ्र इख्तियार किया। हम उन्हें दर्दनाक अज़ाब का मज़ा चखाएंगे और उन्हें और उनके साथियों को आग में जमा करेंगे। इन्नहुम कानू, बेशक वो थे, इज़ा कीला लहुम, जब उनसे कहा जाता था, ला इलाहा इल्लल्लाहु, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, यस्तकबिरून, तो वो तकब्बुर करते थे। यानी जब उन्हें कलमा तौहीद की तलकीन की जाती थी तो उसको कबूल करने से एराज़ करते थे, तकब्बुर से मुंह फेर लेते थे, ला इलाहा इल्लल्लाह सुनने के रवादार नहीं थे, इसलिए इस दावत को पेश करने वाले के साथ तकब्बुर और गरूर से पेश आते थे। वयकूलूना, और वो कहते थे, आ इन्ना लतारिकू, क्या बेशक हम छोड़ देने वाले हैं, आलिहातिना, अपने माबूदों को, लिशाइर मजनून, वास्ते एक मजनून शायर के। मुशरिक कलमा हक की मुखालिफत करते हुए कहते थे कि क्या हम अपने उन माबूदों को छोड़ दें जिनकी हमारे आबा व अजदाद इबादत करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर और मजनून कहकर हुज्जत पेश करते थे कि अब इसकी खातिर तो हम अपने माबूदों को नहीं छोड़ सकते। मतलब ये था कि कुरान शोरा और दीवाने की दीवानगी है, हालांकि वो शायरी नहीं हकीकत है, और दीवानगी नहीं अक्लमंदी और हिकमत है। इसका ये मतलब भी था कि इस दावत को अपनाने में हलाकत है, हालांकि यही दावत निजात का ज़रिया थी। बल जा अबिल हक़ी, बल्कि वो तो हक लेकर आया था, वसद्दकल मुरसलीन, और उसने रसूलों की तस्दीक की थी। यानी अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना दीवाने हैं ना शायर, बल्कि वो तो अल्लाह की तरफ से सच्ची बातें और सच्ची शरीयत लेकर आए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना हक है और आपकी किताब और शरीयत भी हक है। आपकी आमद से रसूलों की तस्दीक हुई है। तमाम अम्बिया ने आपके आने की बशारत दी थी और अल्लाह ताला ने उनसे अहद लिया था कि जिस ज़माने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माबूस होंगे तो वो ज़रूर आप पर ईमान लाएंगे और आपकी मदद करेंगे। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़ लेकर आए हैं और वो तौहीद है जिसकी सारे अम्बिया ने दावत दी थी। आप सारे अम्बिया की रसालत पर ईमान लाए और उनकी शरीयत की तस्दीक की। इन्नकुम लज़ाइकुल अज़ाबिल अलीम, यकीनन तुम दर्दनाक अज़ाब चखने वाले हो। यकीनन तुम यानी मुशरिक काफिर नाफरमान सब के सब दर्दनाक और भयानक अजाब का मज़ा चखोगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, व इम मिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमम मक़ज़िया सुम्मा नुनज्जिल लज़ीना तक़ौ व नज़रु ज़ालिमीन फ़ीहा जसिया। और तुम में से हर शख्स उस पर से गुजरने वाला है, ये हमेशा से आपके रब की हतमी बात है जिसका फ़ैसला किया हुआ है। फिर हम उन लोगों को बचा लेंगे जो अल्लाह से डरते रहे और हम ज़ालिमों को उसमें घुटनों के बल गिरा हुआ छोड़ देंगे। सूरह मरियम 71-72। वमा तुजज़वना, और नहीं तुम बदला दिए जाओगे, इल्ला मा कुंतुम तअमलून, मगर जो तुम अमल करते थे। यानी ये जो भयानक अजाब है तुम्हारा बदला है, जो तुम पर जुल्म नहीं होगा, तुम्हारे अपने ही अमाल का बदला होगा। इल्ला इबादुल्लाहिल मुखलसीन, मगर अल्लाह ताला के खालिस किए हुए बंदे, अल्लाह ताला के मुखलिस और बेलौस बंदे जिन्होंने अपने आमाल को अल्लाह के लिए खालिस कर लिया, उसकी तरफ रजू किया, अल्लाह ताला भी उन्हें अपने लिए और अपनी रहमत के लिए ख़ास कर लेंगे, उनको अजाब से महफूज रखेंगे, उनकी गलतियों और कमियों से दरगुजर किया जाएगा। उलाइका लहुम रिज़्क़ुम मालूम, उन्हीं के लिए मालूम रिज़्क़ है। यही मुखलिस लोग हैं जिनके लिए मालूम रिज़्क़ यानी जन्नत है जिसमें वो बड़ी इज़्ज़त से रहेंगे। फ़वाकिहु, फल हैं, वहुम मुकरमून, और वो इज़्ज़त से रखे जाएंगे।
جنت میں تمام قسموں کے پھل ہوں گے جن کے رنگ خوبصورت اور ذائقے اعلیٰ ہوں گے، جس سے وہ لذت حاصل کریں گے۔ ان پھلوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا مقطوعۃ ولا ممنوعہ، نہ ختم ہونے والے اور نہ روک دیے جانے والے۔ سورہ الواقعہ 33۔ وہ جنت میں بڑی عزت اور شان و شوکت کے ساتھ رہیں گے۔ فی جنات النعیم، نعمت بھری جنتوں میں۔ جنت جو ہے وہ آرام کی جگہ ہوگی، اس میں کوئی مشقت نہیں ہوگی، ہر طرح کی خواہشات کو پورا کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ کی رضا ملے گی، اللہ کا دیدار ہوگا۔ جنت میں وہ نعمتیں ہوں گی جن کو کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی کے دل میں اس کا خیال گزرا۔ علی سرورن، تختوں پر، متقابلین، آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ اہل جنت کی آپس میں ملاقاتیں بھی ہوں گی جن میں وہ آمنے سامنے بیٹھیں گے، ایک دوسرے کی عزت کریں گے، ان کے دل ہر قسم کی کدورت سے پاک ہوں گے۔ یطاف علیہم، پھرایا جائے گا ان پر، بکأسن، بھرا ہوا ساغر، من معین، بہتے چشمے سے۔ جنت کے ویٹرز چاق و چوبند لڑکے ہوں گے جو اہل جنت کے پاس ان کے مشروبات لے کر آئیں گے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یطوف علیہم ولدان مخلدون باکواب واباریک وکأس من معین لا یصدعون عنہا ولا ینزفون۔ ان پر نوخیز لڑکے چکر لگائیں گے جو ہمیشہ لڑکے ہی رکھے جائیں گے، ان پر جاری چشمے کی شراب کے ساغر، صراحیاں اور جام پیش کریں گے، اس سے نہ وہ سر درد میں مبتلا ہوں گے اور نہ وہ بہکیں گے۔ سورہ الواقعہ 17-19۔ بیضاء، سفید، لذت للشاربین، پینے والوں کے لیے لذیذ ہوگی۔ سفید شراب جس کی نہر بہہ رہی ہوگی، جس کو پی کر اہل جنت لذت محسوس کریں گے۔ یہ شراب دنیا کی شراب کی طرح مکروہ نہیں ہوگی کہ دیکھتے ہی اس سے گھن آنے لگے۔ جنت کی شراب کا ذائقہ پاکیزہ، صاف ستھرا اور لذیذ اور خوش رنگ ہوگی۔ لا فیہا غول، نہ اس میں سر درد ہوگا، ولا ہم عنہا ینزفون، اور نہ وہ اس سے عقل زائل کیے جائیں گے۔ غول کے معنی خلاف طبیعت بات کے پیش آنے کے ہیں۔ جنت کی شراب سے کوئی جسمانی تکلیف، پیٹ درد وغیرہ نہیں ہوگا، نہ سر چکرائے گا، نہ متلی آئے گی، عقل زائل نہیں ہوگی کہ کوئی ناگوار صورتحال پیش آئے۔ جنتیوں کے ہوش و حواس قائم رہیں گے، ان کی عقلیں نہیں بہکیں گی۔ وعندہم، اور ان کے پاس ہوں گی، قاصرات الطرف، نگاہوں کو نیچے رکھنے والیاں، عینٌ، موٹی آنکھوں والیاں۔ اللہ تعالیٰ نے جنت کی نعمتوں کو تفصیل سے بیان فرمایا ہے تاکہ لوگوں کے اندر ان کی نعمتوں کا شوق پیدا ہو۔ اہل جنت کے پاس عورتیں ہوں گی جو اپنی نظروں کو شوہروں پر رکھنے والی ہوں گی اور کسی پر غلط نگاہ ڈالنا گوارا نہیں کریں گی۔ موٹی آنکھوں والی عورتیں یعنی حوریں بڑی بڑی آنکھوں والی حسن و جمال میں اپنا ثانی نہیں رکھتی ہوں گی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کأنہن الیاقوت والمرجان، گویا کہ وہ عورتیں یاقوت اور مرجان ہیں۔ سورہ الرحمن 58۔ کأنہن بیض، گویا کہ وہ انڈے ہیں، مکنون، چھپا کر رکھے گئے۔ حوروں کے حسن کی مثال ہے کہ گویا وہ ایسی ہیں جیسے چھپائے ہوئے انڈے۔ حوروں کے رنگ کی مثال موتیوں سے دی گئی، صاف شفاف جھلکتا ہوا رنگ جیسے ابھی تک کسی ہاتھ نے چھوا نہ ہو۔ جنتی عورت انڈے کے چھلکے کے نیچے چھپی ہوئی جھلی کی طرح ہوگی جس کو نہ کسی کا ہاتھ لگ سکتا ہے، نہ آنکھ دیکھ سکتی ہے، اور انتہائی نرم و نازک بھی ہوتی ہے۔ فَأَقْبَلَ، تو متوجہ ہوں گے، بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ، ان میں سے بعض کی طرف، يَتَسَاءَلُونَ، وہ ایک دوسرے سے سوال کریں گے۔ جب جنت میں اہل جنت شراب کی مجلس پر اکٹھے ہوں گے، تختوں پر آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، جنت کے خادم کھانے اور مشروبات لے کر گھوم رہے ہوں گے، اس وقت شراب کے دور کے ساتھ انہیں دنیا یاد آئے گی کہ کیسے ہم دکھ اور تکلیفیں کاٹتے تھے اور چین سے بیٹھنا نصیب نہیں ہوتا تھا۔ اس وقت وہ دنیا کے واقعات یاد کریں گے، ایک دوسرے کو سنائیں گے اور ایک دوسرے کے دنیا کے حالات پوچھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیں، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔